नाज़रीन, वो खाना जो आपको नींद दे वो दुनिया के तमाम दवाओं से बेहतर है। अगर कोई आपको तकलीफ दे तो आप कोई बदला हरगिज न लो, बल्कि खुद को संभालो, आगे बढ़ो और उनसे बेहतर बनो जिन्होंने तुम्हें तकलीफ दी थी। इस दुनिया में अगर कोई आपकी बेहतरीन दोस्त है तो वो आपकी सेहत है। अगर एक बार सेहत साथ छोड़ दे तो आप हर किसी के लिए बोझ बन जाओगे। सबके सामने अपना दुख बयान न करें, क्योंकि बाज लोग आपके साथ रोकर आपके दुख सुनेगी लेकिन दूसरे को हिंस के सुनाएगी। सुलेमान बिन सर्द रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स को उसका पेट यानी पेट की कोई बीमारी हलाक कर दे उसे कब्र में अज़ाब नहीं दिया जाएगा। नाज़रीन, कामयाब जिंदगी की सबसे बड़ी निशानी यही है कि जब आप पीछे मुड़ के देखें तो जिंदगी में कोई भी पछतावा न हो। वो शख्स कभी गुर्बत और मोहताजी का शिकार नहीं होता जो शिकायत कम और शुक्र ज्यादा करता है। कोई दूसरा शख्स तुम्हें तुम्हारे अपनी जात से ज्यादा खुशी नहीं दे सकता, इसलिए खुद पर एतमाद ही तुम्हारी जिंदगी में खुशी का सबसे बड़ा जरिया है। अल्लाह कभी तुम्हें हद से ज्यादा गम नहीं देगा। अल्लाह उतना ही दर्द, तकलीफ और मुसीबत देता है जितना हम बर्दाश्त कर सकें। नाज़रीन, ज्यादा खाने के बाद सोने की कोशिश हरगिज न करें वरना मोटापा घेर लेगा। कामयाब और अक्लमंद लोग अपने होंठों पर दो चीजें रखते हैं, एक मुस्कुराहट और दूसरी खामोशी। मुस्कुराहट परेशानियों को हल करने के लिए और खामोशी परेशानियों से महफूज रहने के लिए। रोजाना दोपहर के वक्त कच्चा प्याज रोटी के साथ खाने से कुव्वत बाह में इजाफा होता है और मैदा साफ सुथरा रहता है। अगर तुम अपने राज का हिफाजत खुद ही नहीं कर सकते तो यह तवक्को दूसरों से भी न करें कि वो उसकी हिफाजत करेगी। घर में अगर रिज़्क़ की तंगी हो जाए तो इशा के वक्त सूरतुल वाक़िया की तिलावत करें। अगर आप मैदे की तकालीफ से महफूज रहना चाहते हैं तो खाने के फौरी बाद पानी न पिए। याद रखिए, आप सब लोगों को कभी भी खुश नहीं रख सकते। अगर आप लोगों की खातिर जमीन पर लेट भी जाए और लोग आपके ऊपर से गुजरने लगे तब भी वो शिकायत करेगी कि आप हमवार नहीं लेटे हुए। सो अपनी जिंदगी जीना शुरू कीजिए जिसमें किसी के साथ ज्यादती न हो। अगर पेशाब कतरा कतरा करके आए तो यह मसाना कमजोर होने की निशानी है। हजरत साद बिन वकास रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 3 चीजें इब्ने आदम की सआदतमंदी की अलामत है और 3 चीजें उसकी बदनसीबी की अलामत है। इब्ने आदम की खुशनसीबी तो यह है कि उसे नेक बीवी मिले, अच्छी रिहाइश मिले और उम्दा सवारी मिले, जबकि उसकी बदनसीबी यह है कि उसे बुरी बीवी मिले, बुरी रिहाइश मिले और बुरी सवारी मिले। नाज़रीन, जिस इंसान को बहुत ज्यादा गुस्सा आने लगे तो मुमकिन है कि उसे तवज्जो की जरूरत हो। हंसी जहम का मरहम है, मगर जरूरत से ज्यादा हंसी दिल को मुर्दा कर देती है। कुरान की तिलावत एक नफ्सियाती इलाज है, इससे ज्यादा मुअस्सर दवा कोई नहीं। अगर जिंदगी में किसी ख्वाब को पाना चाहते हो तो उसके लिए मुसलसल मेहनत करो, क्योंकि जिंदगी मौका कम और धोखा ज्यादा देती है। बुजुर्गों से बैठे हुए हाथ न मिलाएं, क्योंकि यह तकब्बुर गुरूर की निशानी है। अगर हर वक्त मुंह खुश्क रहे तो यह मुमकिन तौर पर शुगर की अलामत हो सकती है। अगर चेहरा पीला पड़ने लगे तो यह जिगर की बीमारी हो सकती है। अगर आंखों के गिर सियाह हल्के बन जाए तो यह नींद की कमी या मादा मुनविया की कमी की अलामत है। अगर हर वक्त थकन महसूस होता हो तो यह खून की कमी की निशानी हो सकती है। अगर जिस्म पर नीले धब्बे बनने लगे तो यह रगों में खून जमने की अलामत हो सकती है। हर इंसान की जिंदगी में एक कमजोरी जरूर होती है, ख्वाह वो लालच हो, मोहब्बत हो या खौफ। कुछ लोग तारीफ के भूखे होते हैं, उन्हें तारीफ देकर खुश किया जा सकता है। कुछ लोग खौफ से काबू में आते हैं, उनकी यह सबसे बड़ी कमजोरी होती है। बाज लोगों की कमजोरी उनके रिश्ते, बच्चे या रास होते हैं। एक चालाक शख्स अपने मुहालिफ की कमजोरी ढूंढकर पूरी जंग बाहर लड़े जीत सकता है। इस दुनिया का कानून यही है कि सिर्फ ताकतवर बनना काफी नहीं, बल्कि ज़हीन और होशियार बनो। बाज़ औक़ात अपनी कमजोरी छुपाना सबसे बड़ी ताकत होती है। नाज़रीन, कलौंजी के बीज कैंसर जैसी मुज़र बीमारियों से निजात दिलाती है। रोजाना 1 चम्मच करेले का रस निहार मुंह पिए, यह शुगर को कम कर देता है। जिस इंसान की फलकें लंबी होगी वो ज़हीन तरीन होगा। खाने के फौरी बाद सो जाने से कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ जाता है। अगर चेहरे को खूबसूरत और चमकदार बनाना चाहते हो तो रोजाना सुबह के वक्त चेहरे पर दही का लेप करो।
रोजाना निहार मुंह 2 दाने खजूर, आधा चम्मच शहद के साथ पानी में उबाल कर पी लो। चर्बी पिघलेगी और पेट तेजी से कम होगा। आंखों के गिर काले हल्के दूर करने के लिए नारियल का तेल रात को लगाएं। आंखों की रोशनी बढ़ाने के लिए सेब का रस रोजाना पिएं। पाँव की बदबू दूर करने के लिए नीम गर्म पानी में बेकिंग सोडा डालकर पाँव भिगोएं। छोटे बच्चों की नजर बद के लिए मुआव्वज़तैन यानी सूरतुल फलक और सूरतुल नास 3 बार पढ़कर दम करें। ज्यादा पानी के इस्तेमाल से गुर्दे साफ होगी और चेहरा जवान नजर आएगा। नाज़रीन, कीड़े का इस्तेमाल मसाने के मसाइल को दूर करने में मुआविन है। पीने के लिए हमेशा नीम गर्म पानी इस्तेमाल करो, हार्ट अटैक नहीं होगा। गुस्सा में किया जाने वाला फैसला हमेशा नुकसानदेह होता है। जब भी कोई फैसला करने लगो तो ठंडे दिल व दिमाग से करो। इंसानी जिस्म में हड्डियों का किरदार निहायत अहमियत का हामिल है। हड्डियां जिस्म को बुनियादी ढांचा फराहम करती हैं। जिस्मानी नकलो हरकत के लिए हड्डियां अहम किरदार अदा करती हैं, लेकिन हड्डियों की मजबूती को लेकर अक्सर लोग तशवीश का शिकार रहते हैं, क्योंकि हड्डियों को मजबूत रखने के लिए जिस्म में कैल्शियम की मुतवाज़िन मिकदार का होना बहुत जरूरी है। लिहाजा उसकी कमी से हड्डियों के दर्द से लेकर अमराज कल्ब तक पैदा हो सकते हैं। यूं तो अक्सर देखा गया है कि खवातीन में कैल्शियम की कमी पाई जाती है, जिसकी वजूहात में उनके रोजमर्रा मामूलात के साथ उनकी खुराक का भी हाथ होता है, और जैसे जैसे उम्र बढ़ती है यह कैल्शियम की कमी का खतरा बढ़ने लगता है। कैल्शियम क्या है और यह क्या करता है? कैल्शियम जिस्म में सबसे अहम और आम मादनियात में से एक है। जिस्म का ज्यादातर कैल्शियम हड्डियों में महफूज है, लेकिन कैल्शियम खून में भी जरूरी है। खून में मौजूद कैल्शियम आसाब को काम करने में मदद करता है, पट्टों को एक साथ जोड़ने में मदद करता है ताकि हरकत कर सके। अगर खून बह रहा हो तो खून के जमने में मदद करता है और दिल को सही तरीके से काम करने में मुआविनत देता है। अपनी हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए उनमें कैल्शियम की भी जरूरत है। अगर खुराक में काफी कैल्शियम का इस्तेमाल नहीं तो फिर जिस्म खून में इस्तेमाल करने के लिए हड्डियों से कैल्शियम लेता है, जो हड्डियों के कमजोर होने का सबब बनता है। कैल्शियम की कमी के असरात हाथों, पैरों या हड्डियों में दर्द की शिकायत इसकी अलामत में से एक है। मुतवाज़िन इज़ाफ़ा तवज्जो दे। जिस्म में कैल्शियम की कमी पूरा करने का एक तरीका बेहतर अज़ाबी हो सकता है, लेकिन जिन लोगों में कैल्शियम की कमी ज्यादा होती है तो सिर्फ खुराक उसे पूरा नहीं कर पाती। कैल्शियम की कमी पूरा करने के असबाब: सूरज की रोशनी हासिल करें। हमारा जिस्म सूरज की रोशनी से विटामिन डी हासिल करता है, जो जिस्म को कैल्शियम जज़ब करने में मदद करता है। इसके अलावा सूरज की रोशनी हड्डियों को मजबूत रखता है और स्किन को भी निखारता है। फलों का इस्तेमाल करें। कैल्शियम की कमी को दूर करने के लिए इंजीर, खुश्क मेवा जात वगैरह को बहुत फायदेमंद समझा जाता है। नाज़रीन, अगर आप पसीने से जान छुड़वाना चाहते हैं तो नहाने से कबल फटकरी गीला करके जिस्म पर मालिश करें। हजरत इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह फरमाते हैं, दिल का सुकून उस वक्त हासिल होता है जब दिल दुनिया की हिर्स से आजाद होकर अल्लाह ताला से जुड़ जाए। दौलत हाथ में हो तो बेहतर है, लेकिन अगर दिल में आ जाए तो बर्बादी है। अगर चेहरे पर दाने हो तो मुल्तानी मिट्टी, गुलाब और लेमू का रस मिलाकर हफ्ते में 2 बार लगाए। हर वक्त तकन रहता हो तो नीम गर्म पानी में थोड़ा सा नमक डालकर पाँव भिगो ले, सुकून मिलेगा। मोटापे से निजात के लिए नीम गर्म पानी में शहद और लेमू रोज सुबह मिलाकर पी ले। कमर दर्द के लिए नीम गर्म जैतून का तेल नरमी से मालिश करें। अगर स्किन पर झुर्रियां आ रही हो तो एलोवेरा जेल, अंडा और शहद मिलाकर लगाए। जिल्द की खुरदरापन दूर करने के लिए दूध और बेसन का हलीफ करें। नाज़रीन, अगर आप एक काम को ड्यूटी समझकर करते हैं तो अच्छे अंदाज से करेंगे, लेकिन अगर काम से आपको मोहब्बत है तो उससे रेगुलर नहीं बल्कि नए अंदाज से करेंगे, जिसके जबरदस्त नतीजे आएंगे। सबसे बढ़कर ये कि काम पर आपको टेंशन नहीं देगा। मशहूर और बड़े लोग जिन्होंने ये सब कुछ करने के तरीके याद किए, उन्हें अपने काम से इश्क था। इस तरह जिए के बाद आने वाले ये जरूर सोचे कि यहाँ से कोई गुजरा है। मायूस न हो, चाहे जिंदगी तुम पर कितनी ही सख्ती से क्यों न टूट पड़े, क्योंकि वो अल्लाह जो मुर्दे से जिंदा को और जिंदा से मुर्दा को निकालता है, वो यकीनन इस पर कादिर है कि तुम्हारे लिए कोई रास्ता निकाल दे और तुम्हें ऐसी जगह से रिज़्क़ अता करे जहां से तुम्हें गुमान भी न हो। चेहरे की झुर्रियां दूर करने के लिए 100 ग्राम अर्की गुलाब, 15 ग्राम रोगानी जैतून और 15 ग्राम पटखरी लेकर 2 अंडों की सफेदी में मिलाकर
ہلکی آنچ پر پکائے۔ جب امیزہ اچھی طرح مکس ہو جائے تو اتار لے۔ سوتے وقت اس سے چہرے کی مالش کرے۔ اگر بار بار پیشاب آنے کا مسئلہ ہو تو سونے سے پہلے بنے چنے کھائے۔ چھوٹے بچوں کا سوتے میں پیشاب نکل جاتا ہو تو انہیں سونے سے قبل تل کی لڈو یا باجرے کی کھچڑی کھلائے۔ صبح تر و تازہ رہنے کے لیے ایک پیالی گرم دودھ میں 1 چمچ شہد ڈال کر سونے سے پہلے روزانہ پی لے۔ ناظرین، اچھی امید اور اچھا گمان قدرت کی ایسی عطا ہے جو انسان کو اپنے دامن میں فنا دے کر مایوسی کے سمندر میں ڈوبنے سے بچاتی ہیں۔ اچھے لوگ پھول کے مانند ہوتے ہیں، وہی لوگ خوبصورت اور انمول ہیں جو خیر کی خبر دیتے ہیں، پریشانی میں دلاسا اور بھروسہ دیتے ہیں، ہمیشہ تنہائی میں اصلاح کرتے ہیں، کوئی لالچ نہیں رکھتے۔ ایسے لوگ قیمت سے نہیں قسمت سے ملتے ہیں۔ شوگر کے مریضوں کو اپنے خون میں شکر کی سطح کو کنٹرول میں رکھنے کے لیے ایسے غذاؤں کا انتخاب کرنا ہوتا ہے جن میں جی آئی یعنی شوگر کم سے کم مقدار میں ہو۔ دنیا میں کچھ پھل ایسے بھی ہیں جو نہ صرف میٹھے اور لذیذ ہوتے ہیں بلکہ ان میں شوگر کا مقدار متناسب ہوتا ہے۔ شوگر کی مقدار کم ہونے کی وجہ سے شوگر کے مریض اگر اعتدال کے ساتھ ان پھلوں کا استعمال کریں تو ان سے خوب فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ آڑو فائبر سے بھرپور ہوتا ہے اور ہاضمہ بہتر کرتا ہے۔ یہ شوگر کو آہستہ جذب کرنے میں مدد دیتا ہے۔ کیوی، اگر کیوی اعتدال میں کھایا جائے تو یہ پھل ہر کسی کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ کیوی چھلکے سمیت کھائے تاکہ فائبر زیادہ سے زیادہ حاصل ہو۔ اناناس یہ وٹامن سی سے بھرپور اور شوگر میں معتدل ہوتا ہے، البتہ شوگر کے مریض اس کے جوس سے پرہیز کرے۔ تربوز پانی سے بھرپور اور معتدل شوگر، اینٹی آکسیڈنٹ اور وٹامن اے کا بہترین خزانہ ہے۔ چیری اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور، دماغی صحت کے لیے مفید اور سب سے بڑھ کر کم مقدار میں کھانے سے بلڈ شوگر نہیں بڑھتا۔ چکوترا معدے کی سوزش کو کم کرنے والے قدرتی اجزاء کا حامل ہے، اس میں بھی شوگر کا مقدار معتدل ہوتا ہے۔ پپیتا میں پانی کی مقدار زیادہ اور شوگر کا مقدار کم ہوتا ہے۔ شوگر کے مریضوں کے لیے یہ پھل کم مقدار میں یعنی 2 سے 3 چھوٹے ٹکڑے کھانے سے فائدہ ہوتا ہے۔ بلیک بیری قدرتی مٹاس کے باوجود کم شوگر رکھتی ہیں، یہ فائبر اور اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور ہوتی ہیں۔ ناظرین، حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، جب دنیا دل میں گر کر جائے تو بندہ ہمیشہ بے چین رہتا ہے، اور جب دنیا کو دل سے نکال دے تو ساری کائنات اس کی غلام بن جاتی ہے۔ آج کل گھر میں مالی معاملات پر جھگڑے زیادہ ہوتے رہتے ہیں، اس سے کیسے حل کریں؟ لوگ کہتے ہیں سارا رولا پیسے کا ہے، لیکن حقیقت میں ایسا نہیں ہے۔ اگرچہ گھروں میں سب سے زیادہ جھگڑے پیسوں کی وجہ سے ہی ہوتے ہیں، لیکن پیسے کی کمی یا زیادتی اصل مسئلہ نہیں، بلکہ اصل مسئلہ پیسے کا غیر شفاف استعمال اور اعتماد کی کمی ہے۔ اکثر میاں بیوی یا خاندان کے دیگر افراد پیسے کے معاملے میں ایک دوسرے سے کھل کر بات نہیں کرتے، اور پھر یہی معاملہ جھگڑے کا باعث بنتا ہے۔ پیسے کی جھگڑے کی عمومی وجوہات: ایک فرد کی فضول خرچی، پیسے چھپانا یا جھوٹ بولنا، جب کمائی کم ہو اور خرچ زیادہ، غیر ضروری اخراجات۔ اگر پیسہ ضائع ہو رہا ہو تو انسان کو معاشرے میں عدم تحفظ محسوس ہوتا ہے، بیماریوں اور دیگر اخراجات کا خوف رہتا ہے۔ بعض اوقات پیسہ خود جھگڑے کی اصل وجہ نہیں ہوتا، بلکہ عدم اعتماد اور انا پیسہ کو مسئلہ بنا دیتی ہے۔ پیسے کے جھگڑے ختم کرنے کا عملی طریقہ: میرا پیسہ نہیں، ہمارا پیسہ والا یہ والی سوچ اپنانی ہے۔ ساتھ ہی جیب خرچ بھی رکھے۔ ہر فرد کو اپنی چھوٹی ضروریات کے لیے تھوڑا پیسہ دینی چاہیے، اس پر کوئی روک ٹوک نہ ہو تاکہ بے اعتمادی نہ ہو۔ کھل کر بات کرے، مہینے کا خرچ آمدنی قرض سب کے بارے میں صاف بات کرے، چھپانے کی کوشش نہ کرے، چھپانے کی عادت جھگڑا بڑھا دیتی ہے۔ دونوں میاں بیوی بیٹھ کر ضروری اور غیر ضروری اخراجات کی فہرست بنائے اور اس کے ساتھ بچت کی پلاننگ تشکیل دے۔ فضول خرچی کنٹرول کرے اور چیز خریدنے سے پہلے اس سے پوچھے کیا یہ واقعی ضروری ہے۔ سل قسط اور قرض کے چکر میں نہ آئے، قرض میں احتیاط کرے اور غیر ضروری ادھار یا قرض سے بچے۔ اگر لینا ہی پڑے تو ذمہ داری سے وقت پر واپس کرے۔ میاں بیوی مالی ذمہ داریاں آپس میں بانٹے، اور اگر دونوں کمانے والے ہیں تو دونوں مل کر خرچ کی پلاننگ کرے۔ گھریلو اخراجات کو صرف ایک فرد پر نہ ڈالے، بشرطیہ کہ کمائی والا ایک نہ ہو۔ اعتماد کا فارمولہ: پیسہ صرف اکاؤنٹ میں نہیں بلکہ اس کے ساتھ آپ کا دل بھی شفاف ہونا چاہیے۔ اگر کبھی پیسے کے معاملے میں غلطی ہو جائے تو فوراً مان لے، اگر ضرورت ہو
تو کسی بڑے یا ماہر سے مشورہ لے لیں۔ اگلے مہینے میں بچت کا ہدف طے کریں، چاہے تھوڑا ہی کیوں نہ ہو۔ آج ہی بیٹھ کر مہینے کا بجٹ بنائیں۔ کوئی عجیب کام نہیں ہے، ذرا کر کے تو دیکھیں۔ اپنی آمدنی اور اخراجات کو لکھیں اور غیر ضروری چیزیں ختم کریں۔ پیسہ بذات خود جھگڑا نہیں، مگر چھپانا اور فضول خرچی جھگڑا بناتا ہے۔ بات چیت، شفافیت اور مشترکہ فیصلے کرنا مالی سکون کا فارمولہ ہے۔ اگر آپ پیسہ صحیح طریقے سے سنبھالیں گے تو پھر پیسہ آپ کو سنبھالے گا۔ ناظرین، ماہرین کا کہنا ہے کہ شدید اور دیرپا غم دل کی بیماری اور جسمانی کمزوری کا سبب بن سکتا ہے۔ غمزدہ افراد میں عصبیت، نیند اور جسمانی نگرانی کی کمی کی وجہ سے صحت متاثر ہوتی ہے، جیسے وزن کم ہونا یا بدہضمی کے مسائل۔ وقت پر جواب دینا بھی ایک ادب ہوتا ہے جو ہر کسی کو نصیب نہیں۔ جو دیر سے ملتے ہیں وہ اکثر دل سے دور ہوتے ہیں۔ جواب کا وقت بتا دیتا ہے رشتہ کتنا خاص ہے یا صرف باتوں کا کھیل ہے۔ خود کو قیمتی سمجھنے والے اکثر تاخیر کی وجہ سے دوسروں کے وقت کو ضائع کر دیتا ہے۔ دیر سے جواب دینا اس بدمزہ چئی کی طرح ہے جس کو انسان پھر پیتا نہیں بلکہ پھینکتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شیطان آدمی کے سر کے پیچھے رات میں سوتے وقت 3 گرہ لگا دیتا ہے اور ہر گرہ پر یہ پھونک مار دیتا ہے کہ سو جا، ابھی رات بہت باقی ہے۔ پھر اگر کوئی بیدار ہو کر اللہ کی یاد کرنے لگا تو ایک گرہ کھل جاتی ہے۔ پھر جب وضو کرتا ہے تو دوسری گرہ کھل جاتی ہے۔ پھر اگر نماز یعنی فرض یا نفل پڑھے تو تیسری گرہ بھی کھل جاتی ہے۔ اس طرح صبح کے وقت آدمی چاہ کچھ بنہوش مزاج رہتا ہے، ورنہ سست اور برباطن رہتا ہے۔ آنکھ کھلتے ہی نیند سے بیدار ہونے والی دعا پڑھیے، وضو کیجیے اور نماز کا اہتمام کیجیے۔ انشاءاللہ اس شیطانی چال سے نجات ملے گی۔ ناظرین، انسان کی تخلیق کے ساتھ ہی اس میں دل نامی ایک لوتڑا بھی پیدا کر دیا گیا جس میں محبت، نفرت، غصہ اور ہمدردی جیسے دیگر احساسات جنم لیتے ہیں۔ دل میں کسی کے لیے محبت کا احساس جگنا یہ کوئی بڑی بات نہیں بلکہ فطری عمل ہے۔ لیکن مسئلہ تب پیدا ہوتا ہے جب ہمارے دلوں میں مخلوق کی محبت خالق سے بڑھ کر ہو جاتی ہے۔ تب وہ محبت ہمارے لیے پریشانی اور بے سکونی کا باعث بنتی ہے۔ اور در حقیقت محبت وہ ہے جو آپ کو اللہ کے قریب کر دے، اور جو دور کر دے تو وہ محبت نہیں، فریب ہے جس سے جتنا جلدی کنارہ کر لیا جائے اتنا ہی بہتر ہوتا ہے۔ اگر دل لگانا ہی ہے، قربت پانا ہی ہے، اپنا آپ لٹانا ہی ہے تو اللہ پاک سے دل کو جوڑیے اور اپنا آپ انمول اور قیمتی بنائیے۔